अपने दफ्तर से बड़ी उजलत में निकला। उसे घर से फोन आया था कि उसकी बीवी जीनत की तबीयत खराब हो गई है और वो अस्पताल में है। दरअसल उसकी बीवी उम्मीद से थी और उसे अस्पताल ले जाया गया था। वो भी दफ्तर से निकलकर सीधा अस्पताल जा रहा था। उसकी ख्वाहिश थी कि उसके यहाँ लड़के की पैदाइश हो ताकि वो उसका बाजू बन सके। वो रास्ते भर जीनत की खैरियत और नरीना औलाद की दुआएं करता हुआ जा रहा था। अस्पताल आ चुका था। वो फौरन अस्पताल के अंदर दाखिल हुआ। वहां जाकर उसे मालूम चला कि उसकी बीवी को ऑपरेशन थिएटर ले जाया गया है। वो बेचैनी के आलम में ऑपरेशन थिएटर के बाहर ऑपरेशन होने का इंतजार करने लगा। आधे घंटे बाद डॉक्टर शुमाइला ने उसे तलब किया। वो फौरन उनके पास पहुंचा। डॉक्टर शुमाइला बोली, आप जीनत के शौहर हैं? जी डॉक्टर साहिबा, मैं उनका शौहर हूं। देखिए अनवर साहब, आपकी बीवी बिल्कुल ठीक है। बस आपको ये बताना है कि आपकी बीवी से जो बच्चा पैदा हुआ है वो लड़की है और ना ही लड़का। ये सुनकर उसके पांव तले से जमीन निकल गई। क्या डॉक्टर साहिबा, आप कहना क्या चाहती हैं? उसकी आवाज कहीं दूर से सुनाई दे रही थी। वो बोली, साफ लफ्जों में ये है कि आपके यहाँ ख्वाजा सरा, जिसे आम जुबान में हिजड़ा कहा जाता है, उसकी पैदाइश हुई है। देखें, ये सब अल्लाह की तरफ से होता है। इसमें किसी का कोई अमल दखल नहीं होता। आप हिम्मत से काम लें। थोड़ी देर बाद हम मरीज को वार्ड में शिफ्ट कर देंगे, फिर आप अपने मरीज से मिल सकते हैं। ये कहकर वो जा चुकी थी, जबकि अनवर फिजाओं में बस घूरता ही रह गया। जीनत अस्पताल से घर आ चुकी थी, पर उन दोनों के चेहरे खुशी से आरी थे। उन्हें तो ये सोच खाई जा रही थी कि मोहल्ले रिश्तेदारों का सामना कैसा किया जाएगा। आखिर वो ये बात कब तक छुपाते? एक दिन तो सबको इसका इल्म हो ही जाना था, जो आखिर हो ही गया। दबे दबे लफ्जों में दोनों मियाँ बीवी को काफी सुनने को मिलती, जिन्हें सुनकर वो सिर्फ सब्र का घूंट पीकर रह जाते। लोग ये क्यों भूल जाते हैं कि ये भी अल्लाह की पैदा की हुई मखलूक है। उसकी कुदरत की निशानियों में से एक निशानी है कि वो हर चीज पर कादिर है। उसका नाम उन्होंने नसीम रखा था। नसीम ऐसा नाम है जो लड़के का भी रखा जाता है और लड़कियों का भी। वक्त यूं ही गुजरता रहा। 2 साल बाद जीनत ने अनवर को एक बार फिर खुशखबरी सुनाई, पर इस बार अनवर को इतनी खुशी ना हुई थी जो पहले हुई थी। वो एक अनदेखे खौफ में मुब्तला था, कहीं दोबारा तकदीर उससे कोई मजाक ना कर दे। उसने अपने रब के हुजूर खूब दुआएं मांगी। आखिर उसकी दुआएं रंग लाईं और उसके यहाँ एक लड़के ने जन्म लिया। उसके कदम जैसे जमीन पर टिक ही नहीं रहे थे। उसने खूब मिठाइयाँ बांटी। उन्होंने उसका नाम जलाल रखा और अब उनकी सारी मोहब्बतें सिर्फ जलाल के लिए थीं। नसीम का वजूद जैसे उन लोगों के लिए बेमायनी हो चुका था। नसीम 14 साल की हो गई थी। उसे पढ़ने का बहुत शौक था। वो जलाल को स्कूल जाता देखती तो उसका भी दिल करता कि वो स्कूल जाए, पर स्कूल तो दरकिनार, उसे तो घर से बाहर जाने की भी इजाजत न थी। वो घर में एक तरह से कैद होकर रह गई थी। उसे घर में कैद होना तो मंजूर था, पर उसे तो हर दम धुतकारा ही जाता था। उसे नजरअंदाज ही किया जाता था। बाप तो बाप, उसकी माँ भी न जाने कैसी थी, वो भी उसे नजरअंदाज करती थी। इन सब बातों को देखते हुए आखिर उसने फैसला किया घर छोड़ने का। ये एक बहुत मुश्किल फैसला था, पर उसने कर लिया। उसने ये बात अपने वालिदैन को बताई। वो सोच रही थी कि शायद उसे रोका जाएगा, पर ऐसा नहीं हुआ। उस बाप के अल्फाज उसके कानों में एक बम की तरह फटे। जब उसने कहा कि मैं घर छोड़कर जाना चाहती हूँ, तो अनवर बोला, दफा हो जाओ। उसने अपनी माँ की तरफ देखा तो उसकी माँ ने अपना चेहरा दूसरी तरफ कर लिया। उसे अपनी माँ से ये उम्मीद न थी। 2 आंसू उसकी आंखों से गिरकर उसके गाल तर कर गए और फिर वो बोझल कदमों से अपने घर से बाहर आ गई। अब उसका घर ये जमीन और छत आसमान थे। वो चले जा रही थी एक नामालूम मंजिल की तलाश में। वो चलते चलते न जाने कहां पहुंच गई थी, उसे खुद मालूम नहीं था। रात हो चुकी थी। उसके कदम थकन से चूर हो गए थे। उसके आंसू खुश्क हो चुके थे। आखिर एक जगह वो थक कर बैठ गई। कुछ देर वो यूं ही चांद को देखती रही, जो शायद उसकी बेबसी पर मुस्कुरा रहा हो। उसने अपना सर अपने घुटनों के दरमियान रखा और आंखें मूंद ली। वो रात उसके लिए एक तवील रात थी, शायद कभी ना ढलने वाली रात। उसकी सिसकियों की आवाजें इस खामोश रात में चीख रही थी, और यह चीख एक बे आवाज थी जो सिवाय उसके और कोई नहीं सुन सकता था। फिर उसे न जाने कब नींद आई, उसे मालूम ही ना चला। सुबह का सूरज तलू हो चुका था। अचानक रेलगाड़ी की आवाज पर उसकी आंख खुल गई। करीब ही रेलवे स्टेशन था। उसे भूख लग रही थी।
اس نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا تو اس کی جیب میں 30 روپے تھے جو نہ جانے کب سے اس کے پاس رہ گئے تھے۔ اس نے ان روپوں سے کچھ بسکٹ خریدے اور اپنے پیٹ کا ایندھن بھر لیا۔ اب اس کی جیب خالی ہو چکی تھی۔ ایک بار پھر بھوک نے اسے ستانا شروع کر دیا۔ بھوک سے مجبور ہو کر اس نے ایک فیصلہ کیا اور اس نے چلنا شروع کر دیا۔ اب اس کا رخ وہاں موجود ریل گاڑی کی طرف تھا جو مسافروں کو لے کر جانے کے لیے کھڑی تھی۔ مسافر جوک در جوک اس میں بیٹھنا شروع ہو رہے تھے۔ وہ ایک ڈبے میں داخل ہوئی اور پھر اس کے ہاتھ مسافروں کے آگے اٹھ گئے۔ اس نے بھیک مانگنا شروع کر دی۔ باہر سے وہ بظاہر ایک مضبوط نظر آ رہی تھی پر اندر سے اس کا وجود کانپ رہا تھا۔ پہلی بار ہاتھ پھیلاتے ہوئے اس نے اپنی آنکھیں بند کر لی تھیں، پر آنکھیں بند کرنے سے مصیبتیں ٹل تو نہیں جاتی۔ اس نے آنکھیں کھولی اور ہر مسافر کے آگے ہاتھ پھیلانے لگی۔ دن بھر ہاتھ پھیلانے سے اسے اتنی رقم جمع ہو گئی تھی کہ وہ 2 وقت کی روٹی کھا سکے۔ رات ہو چلی تھی، وہ واپس اپنے ٹھکانے لوٹ آئی۔ اب پھر رات کی خاموشی تھی اور وہ تھی اس کی سسکیاں تھیں، خاموش سسکیاں۔ دن یوں ہی گزرنے لگے۔ ایک دن وہ یوں ہی بھیک مانگ رہی تھی کہ اچانک کسی نے اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھا۔ اس نے پلٹ کر دیکھا تو اسے اپنی ہی جنس کا انسان نظر آیا۔ وہ بھی ایک ہیجڑا تھی۔ وہ نسیم سے مخاطب ہوا۔ لگتا ہے گھر سے تازہ تازہ دھتکاری گئی ہو۔ آپ کون ہیں؟ اس نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ اس نے کہا مجھے ریشما کہتے ہیں۔ اگر ریشما سے ریش نکال لیا جائے جو ماں رہ جاتا ہے تو مجھے ماں سمجھ سکتے ہو۔ آؤ میرے ساتھ، یہ دنیا ہم لوگوں کے لیے نہیں ہے، ہماری دنیا تو کوئی اور ہی ہے۔ آؤ ہم اپنی دنیا میں چلتے ہیں۔ یہ کہہ کر اس نے نسیم کا ہاتھ تھاما اور ایک طرف کو چل دی۔ وہ ایک بڑا سا مکان تھا جہاں سب اسی جیسے لوگ تھے۔ اسے گھر میں داخل ہوتا دیکھ کر سب کے چہرے خوشی سے جھوم اٹھے۔ ہر ایک اس کی بالائیں لینے لگا۔ چاروں طرف سے اس پر محبتوں کے پھول نچھاور ہونے لگے جس کے لیے وہ برسوں سے ترس رہی تھی۔ وہ سوچنے لگی جو اپنے تھے وہ بھی اپنے نہ بن سکے اور جو غیر ہیں وہ تو اپنوں سے بھی بڑھ کر ہیں۔ اسے سب سے ملایا گیا۔ سب اس کے آنے سے بہت خوش تھے۔ ایک تو وہ کم عمر بھی تھی اور خوبصورت بھی۔ آج اس نے پیٹ بھر کر کھایا اور آج کی رات وہ بہت پرسکون سوئی۔ صبح کا سورج اس کے لیے ایک نیا سورج بن کر طلوع ہوا تھا۔ اب اس کو اپنے فن سے روشناس کرانے کے لیے اسے ٹریننگ دینی جانے لگی۔ سب سے پہلے اسے تالی بجانا سکھایا گیا۔ یہ تالی جیسی ان کی پہچان تھی۔ چند دنوں میں ہی اس نے تالی بجانا سیکھ لی تھی۔ ناچ بھی اس نے سیکھ لیا تھا۔ اب وہ مکمل طور پر ان میں رنگ بس گئی تھی۔ اس نے ریشما سے خواہش ظاہر کی کہ وہ پڑھنا چاہتی ہیں۔ ریشما نے تو پہلے اسے حیرت سے دیکھا، پھر بولی ارے پڑھ لکھ کر کیا کرے گی؟ کیا کمشنر لگنا ہے؟ وہ بولی نہیں ماں، مجھے کمشنر تو نہیں بننا ہے، بس تعلیم میرا شوق ہے، میں اپنا شوق پورا کرنا چاہتی ہوں۔ ریشما نے کچھ دیر کچھ سوچا، پھر بولی ٹھیک ہے جیسا تو چاہے۔ یہ سن کر وہ جھوم اٹھی۔ اب وہ اپنی برادری والوں کے ساتھ کام پر نکلتی اور شام میں پڑھائی کرتی۔ اس نے اپنے کام کے ساتھ ساتھ بہت جلد جیسے تیسے کر کے اپنی پڑھائی مکمل کر لی۔ اس نے گریجویشن کر لی تھی۔ پہلی دفعہ ان کی برادری میں کسی نے تعلیم مکمل کی تھی۔ اس کی تعلیم دیکھتے ہوئے ریشما نے کسی سے کہہ کر اسے سرکاری نوکری کہہ دیا۔ اسے یقین تو نہیں تھا کہ اسے نوکری مل جائے گی، پر خوش قسمتی سے اسے نوکری مل ہی گئی۔ اسے ایک فلاحی ادارے میں نوکری ملی تھی۔ وہ دل جمی سے اپنے کام میں جت گئی۔ بہت جلد ہی اس نے ترقی کر لی اور آفیسر کے عہدے تک پہنچ گئی۔ وہ ایک دفعہ سرکاری دورے پر ایک اولڈ ایج ہاؤس معائنے کے لیے گئی۔ وہاں وہ بوڑھے والدین تھے جنہوں نے جن بچوں کو بڑے ناز و انداز میں پال کر کسی قابل کیا تھا، وہی ان کو یہاں چھوڑ کر انہیں بھول گئے تھے۔ اچانک اس کی نظر ایک بوڑھے شخص پر گئی جو ویل چیئر پر سر جھکائے بیٹھا تھا۔ وہ اس کے قریب گئی، اسے سلام کیا۔ اس بوڑھے شخص نے جیسے ہی گردن اٹھا کر دیکھا تو اسے دیکھ کر وہ حیران رہ گئی۔ وہ اسے پھٹی پھٹی نظروں سے اسے دیکھنے لگی، کیونکہ وہ کوئی اور نہیں اس کا باپ انور تھا۔ وہ اپنے باپ کو پہچان چکی تھی۔ اسے اس کی طبیعت کچھ خراب لگ رہی تھی۔ اس نے فوراً اسے ہسپتال داخل کروایا۔ اس کی دیکھ بھال کے لیے ایک نرس بھی رکھوا دی۔ وہ صبح شام ان کے عیادت کرنے آتی۔ جب وہ سو رہے ہوتے تو وہ بیڈ پر ہی ان کے قریب بیٹھ جاتی اور ان کا ہاتھ چومتی۔ ایک دفعہ وہ اسی طرح ان کے پاس بیٹھی تھی اور ہاتھ چوم رہی تھی کہ اچانک انور کی آنکھ کھل گئی۔ انہیں جاگا دیکھ کر وہ گھبرا گئی۔ انور بولا تم کون ہو؟ تم سے میں محبت کی ایک الگ ہی چاہ دیکھی ہے، بتاؤ نا تم کون ہو؟ وہ بولی کیا آپ سن سکیں گے کہ میں کون ہوں؟ ہاں میں سن سکوں گا، بتاؤ کون ہو تم؟ میں آپ کا وہی دھتکاری ہوئی اولاد ہوں، آپ کی ہیجڑ اولاد۔ یہ سن کر انور ہکا بکا رہ گیا، بالکل گمسم رہ گیا۔
कुछ देर खामोश रही। अनवर के आंसू गिरने लगे। वो बोला, मुझे माफ कर दो, हमने तुम्हारे साथ अच्छा सलूक नहीं किया। शायद इसी वजह से कुदरत ने हमको ये भयानक अंजाम दिया है। हिजड़ा तो नहीं, बल्कि हिजड़ा तो मेरा वो बेटा था जो मुझे सहारा भी ना दे सका और बेसहारों की तरह गैरों में छोड़ गया। हाँ, हिजड़े वो लोग होते हैं जो अपने बूढ़े वालदैन को बोझ समझकर ऐसे इदारों में जमा करवा देते हैं। हाँ, हिजड़ा ऐसे लोग ही होते हैं। ये कहकर अनवर ने उसे सीने से लगा लिया।